ऑल सेट, शुरू करते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वस्समाइ वत्तारिक। आज हम पढ़ रहे हैं सूरह अत्तारिक। सूरह नंबर 86 है, जुज़ अम्मा का हिस्सा है ये। इसमें 17 आयतें हैं। और इससे पिछली सूरह जो हमने पिछले संडे पढ़े थे वो थी सूरतुल बुरूज। और जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया था, सूरतुल बुरूज और सूरह तारिक में थोड़ी स्ट्रिक्ट वार्निंग्स है अल्लाह की तरफ से। और इसके अंदर हम ये देखते हैं कि ये दोनों का कंटेंट भी कई चीज़ों में एक दूसरे को कॉम्प्लीमेंट करता है। दोनों सूरतों का में जो बात कही गई है वो एक दूसरे को कॉम्प्लीमेंट करती है। सूरह बुरूज के अंदर हमने क्या पढ़े थे? हमने एक बहुत बड़े कत्ले आम के ताल्लुक से पढ़ा था, जिसमें मोमिनों का कत्ले आम हुआ था और उन्हें एक खंदक में डाल करके जिंदा जला दिया गया। अल्लाह ताला ने उस चीज़ का जिक्र किया है और अल्लाह सुब्हानहू ताला ने सूरह बुरूज में अपनी सजा का जिक्र किया और साथ साथ में अपनी रहमत का भी जिक्र किया कि जो लोग तौबा कर ले, अपने रास्ते को बदल दे, सही रास्ते पे आ जाए, उनके लिए फिर भी उम्मीद है। ये बात जिक्र। अब सूरह तारिक हम शुरू कर रहे हैं। सूरह तारिक की शुरुआत हो रही है वस्समा से, और सूरह बुरूज की भी शुरुआत वस्समाई ज़ातिल बुरूज से हुई थी। यहाँ पे वस्समाई वत्तारिक के आसमान, समा का मतलब क्या है? आसमान। और मैंने आप लोगों को पास्ट में एक बार बताया था कि समा अशमलु मिनस समावात, कि समा जो है ये समावात से ज्यादा अशमल, यानी इसमें ज्यादा चीजें शामिल है, इसमें ज्यादा चीजें शामिल है। क्योंकि समा का मतलब है ऊपर, और ऊपर में समा कुल्लु शैइन आला, लिसानुल अरब जो डिक्शनरी में देखो, कोई भी चीज का जो ऊपर का हिस्सा समा है। तो हमारे ऊपर जो समा है, अस्समा, जो यहाँ पे अस्समा जो जिक्र है, उसके अंदर 7 आसमान भी है। 7 आसमान के ऊपर जो अल्लाह का अर्श है वो भी जिक्र है। सब चीजें इसमें आ गई। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने वस्समा, अस्समा की कसम खाई है। और जब अल्लाह सुब्हानहू तआला किसी चीज की कसम खाते हैं तो उसकी अहमियत और मकाम बताते हैं। और अल्लाह सुब्हानहू तआला ने जो समा की कसम खाई है, तो समा का मकाम बताया कि समा के अंदर क्या, कितना बड़ा मकाम है, कितनी बड़ी अहमियत है समा की, आसमान की, कितनी बड़ी चीज है ये। और फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया वत्तारिक, और तारिक की कसम खाई अल्लाह ताला ने। अब तारिक क्या है? ये चीज आगे आने वाली है। अब तारिक के अंदर अगर आप देखो कि रात में आने वाला, रात में आने वाले को तारिक कहते हैं। जो तौरका, जो लफ्ज, इसका जो रूट वर्ड है तौरका, तरीक भी इसी से आता है। तरीक किसे कहते हैं? रास्ते। और रास्ते में अरबों में ऐसा होता था कि दिन में वो लोग सफर नहीं करते थे, क्योंकि इतनी ज्यादा धूप और गर्मी होती थी। वो रात में ही वो तब चला जाता था। तो इसी वजह से हम देखते हैं कि तौरिक का एक मतलब ये है, रात में आने वाला। और इसका एक और मतलब है, जैसे आप इंग्लिश ट्रांसलेशन देखोगे नौकर, तो नॉक करने वाला, कोई आकर के रात में आता है, आकर के पहुंचा है, आकर के नॉक करता है, तो रात में आने वाला, यानी कि इस तरह से आने वाला कि अपने वजूद को बहुत जाहिर करने वाला, आकर के जैसे कि आने वाला और नॉक करने वाला, वो तौरिक। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने आगे फरमाया वमा अदराका मत तौरिक। एक मिनट में, मेरा वीडियो कैमरा डिस्कनेक्ट हो गया, कोई बात नहीं। वमा अदराका मत तौरिक, तुम्हें क्या बताएगा कि तौरिक क्या है? एक मिनट होल्ड करें। अन नजमुत साकिब, एक मिनट जी। वमा अदराका मत तौरिक, क्या तुम्हें बताएगा कि तौरिक क्या है? अन नजमुत साकिब, ये अन नज्म सितारा है, सितारा है। साकिब, साकिब यानी कि बहुत ही ब्राइट, पियर्सिंग ब्राइटनेस वाला सितारा। अच्छा, एक मिनट, मुझे स्पॉटलाइट करिए, जो भी पढ़ने को होस्ट है मुझे स्पॉटलाइट करिए। अन-नज्मुस साकिब, वो है सितारा। कैसा सितारा? साकिब। साकिब किसे कहते हैं? जो बिल्कुल पियर्सिंग ब्राइटनेस, जैसे जिसकी रोशनी बिल्कुल अंधेरे को, बहुत ही अंधेरों से फाड़ते हुए बाहर निकल रही है, साकिब। तो ये सितारे का जिक्र है और बहुत बड़े सितारे का जिक्र है। इसके ताल्लुक से मुफस्सिरीन में इख्तिलाफ है, और जैसे इमाम कुर्तुबी इस बारे में लिखते हैं कि ये कौन सा सितारा है। इब्न कसीर ने भी जिक्र किया है कि ये कौन सा सितारा है। एक मिनट,
وہ کہتے ہیں امام ابن کثیر یہ ثقیب ستارہ ہے. یہ ثقیب ستارہ یہ رات کے اندر دکھنے والا ایک ستارہ ہے جو بالکل سرپرائزنگ دکھتا تھا اور بالکل رات میں آخری وقت پہ دکھتا تھا. تو یہ عربوں کی واقفیت تھی ثقیب ستارے سے, لیکن بعض نے کہا کہ نہیں, یہ ایک جنرلی بہت برائٹ ستارے کو ثاقب کہا گیا ہے, جو بہت ہی جنرلی برائٹ ستارہ ہو. اب دیکھیے کہ آپ کو پتا ہے, ہم آج جانتے ہیں کہ یہ ستارے جو ہے جن کی روشنی ہم دیکھتے ہیں, یہ بہت ہی لمبی دوری سے, ملینز آف لائٹ ایئرس کی دوری سے ان کی روشنی ہم تک آ رہی ہوتی ہے. تو ثاقب مطلب کیا ہے, کس طرح سے پیئرسنگ برائٹنس, کس طرح سے اندھیروں کو پار کرتے ہوئے یہ روشنی ہم تک پہنچتی ہے, اور وہ روشنی وہاں سے نکل کے یہاں تک آنے میں کئی لاکھ سال لگتے ہیں. کئی لاکھ سال پہلے جو روشنی وہاں سے نکلی تھی وہ یہاں تک پہنچتی ہے اتنے بڑے وقت میں. آپ امیجن کریے, النجم الثاقب, اتنے سال تک وہ روشنی چلتی رہی, آئی. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے النجم الثاقب کا ذکر کیا. اب اس میں یہ 3 آیتوں میں اب ہم اس بات میں دیکھ رہے ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کس چیز کی قسم کھائی ہے. پہلے تو سما کی قسم کھائی ہے, والسماء, اور پھر الطارق کی قسم کھائی اللہ تعالیٰ نے, الطارق. اور طارق کیا ہے, وما ادراکا. تو ادراکا کے اندر آپ دیکھیں گے ادراکا, جب اللہ تعالیٰ یہ پوچھتے ہیں سوال کہ تمہیں کیا بتائے گا کہ طارق کیا ہے, یعنی کہ ایک ایسی چیز ہے جس کے بارے میں تم لوگ اپنے دنیاوی علم سے نہیں سمجھ سکتے. یہ بات نکلتی ہے کہ تمہیں احساس کیسے ہوگا, کیا چیز سے تمہیں ریئلائز ہوگا کہ طارق کسے کہتے ہیں. تو طارق ہم لوگ آج جو دیکھتے ہیں چمچماتے ہوئے ستارے, یہ جو بڑے ستارہ بھی ہو, تو یہ جو دیکھتے ہیں ہم, لیکن کیا ہمیں ریئلائز ہوتا ہے طارق کیا ہے. وما ادراک طارق, تمہیں کیا بتائے گا طارق کیا ہے. ارے بھائی تمہیں پتہ ہے طارق کیا ہے. مطلب یہ سورج جو ہمارا ہے نا, اس کے لاکھوں سورج فٹ ہو سکتے ہیں بڑے بڑے ستاروں کے اندر. اتنا بڑا ستارہ, اتنے بڑے بڑے ستارے اللہ تعالیٰ کی مخلوق. تو اللہ تعالیٰ نے سما کا ذکر کیا, آسمان کا, اور طارق کا ذکر کیا, وہ طارق. اور جب اللہ سبحانہ تعالیٰ کوئی چیز کی قسم کھاتے ہیں تو میں نے آپ کو بتایا تھا, ایک ہے قسم, ایک ہے جواب قسم, کہ کیا چیز کی اللہ تعالیٰ نے قسم کھائی, اور پھر جواب قسم میں کیا چیز کے لیے, کیا بات کہنے کے لیے قسم کھائی. جیسے مثال کے طور پر کوئی شخص کہے کہ میں اللہ کی قسم کھاتا ہوں, میں جھوٹ نہیں بول رہا ہوں, تو یہ اس نے اللہ کی قسم کھائی, اور یہ بات کہنے کے لیے اہمیت کس چیز کی, کہ میں جھوٹ نہیں بول رہا ہوں, یہ بولنے کی. ہمیں اجازت ہے کہ ہم صرف اللہ کی قسم کھا سکتے ہیں, لیکن اللہ سبحانہ تعالیٰ خود خالق کائنات ہے, وہ اپنے مخلوق میں سے کسی چیز کی اہمیت بتانے کے لیے اس کی قسم کھا سکتا ہے, اس کے لیے غلط نہیں ہے. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سما کی قسم کھائی اور طارق کی قسم کھائی, اور یہ کہا وما ادراک ما الطارق. تو ادراکا, ایک اور چیز دیکھیں گے اس کے اندر, آپ اس کی میننگ دیکھیں گے ادراکا, تو آپ دیکھ سکتے ہو کہ ادرا اور اس کا مضارع آتا ہے, یعنی کہ ایک ہے ادرا پاسٹ ٹینس, اور یدری سے ادرا یدری, یہ جو دیکھ رہے ہیں ادرا یدری کا, وما یدری کا بھی آتا ہے قرآن میں, کئی جگہوں پہ قرآن میں یدری کا, کہ تمہیں کیا احساس دلائے گا تمہیں کس چیز کا, کہ یہ کیا ہے. تو یدری کا جب بھی آتا ہے یہ فیوچر کی بات ہوتی ہے, پریزنٹ اینڈ فیوچر وہ بات ہوتی ہے. تو اس کے اندر آپ دیکھیں گے ایک طریقہ کہ اس کے اندر جواب عام طور پہ یدری کا میں جواب نہیں ملے گا, یہ بات بتائی جاتی ہے تفسیر کے اندر. اور اس کے اندر یہ ہے ادرا کا ماضی کے اندر اللہ تعالیٰ نے بتایا ہے کہ تمہیں کیا بتائے گا, طارق کیا ہے, تو اللہ تعالیٰ نے بتایا النجم الثاقب, یہ ایک ایسا نجم ہے, ستارہ ہے, الثاقب, جو بہت ہی پیئرسنگ برائٹنس والا ستارہ ہے. اب اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہ چیز کی قسم کھائی. اب بات کیا ہے, بات اس کے بعد میں 4 نمبر آیت میں بات آتی ہے, یعنی کہ مقسم بھی و مقسم علیہ, کس چیز کی قسم کھائی اور کس چیز کے لیے قسم کھائی, کیا بات بتانے کے لیے قسم کھائی. تو جواب قسم کیا ہے یہاں پہ, ان کل نفس لما علیہا حافظ. یہ جو ان ہے یہ عربک ڈائلیکٹ میں بعض ایک ڈائلیکٹ میں سے ہے جس کا مطلب ماں کے معنی میں آتا ہے. مفسرین بتاتے ہیں یہ نو نیگیشن کے معنی میں آتا ہے. ان کل نفس لما علیہا حافظ, ایسا کوئی نفس نہیں ہے لیکن اس کے اوپر حافظ ہے, محافظ ہے, پروٹیکٹر ہے. مطلب کوئی جاندار نہیں ہے لیکن اس کے اوپر حافظ ہے. ان کل نفس لما علیہا حافظ, سبحان اللہ. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے آسمانوں کو بنایا, زمین کو بنایا, اللہ تعالیٰ نے آسمان کو بنایا, السماء کی قسم کھائی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے, الطارق کی قسم کھائی ہے, اور پھر اللہ تعالیٰ نے فرمایا وما ادراک ما الطارق النجم الثاقب. اور پھر اللہ تعالیٰ نے کس چیز کے لیے قسم کھائی, اس بات کا احساس دلانے کے لیے, ان کل نفس لما علیہا حافظ, کہ ہر نفس اللہ تعالیٰ نے اس کے لیے
हाफिज को मुकर्रर किया है। कौन सा समझना मुश्किल है? जो इस आसमानों का मालिक है, जिसने आसमानों को बनाया है, जमीन को बनाया है, उसके लिए क्या मुश्किल है कि हर इंसान के ऊपर हर इंसान पर अल्लाह सुब्हानहू तआला ने एक मिनट समझने की कोशिश कर रहा हूँ। आवाज क्लियर है ना? आई थिंक आवाज कम आ रही है। अच्छा, नहीं आवाज आ रही है क्लियर, आई थिंक इंशाल्लाह ठीक है। तो क्या मैं कह रहा था कि इन कुल्लु नफ्सिन लम्मा अलैहा हाफिज, हर नफ्स पर हाफिज, प्रोटेक्टर अल्लाह ताला ने मुकर्रर किया है। हाफिज को प्रोटेक्टर को मुकर्रर किया है। इसकी तफसीर में इमाम इब्न कसीर ने कुरान की एक दूसरी आयत से कनेक्ट किया है, और दूसरी आयत से कनेक्ट करके सूरह रौद की आयत, सूरा नंबर 13 आयत नंबर 11, अल्लाह ताला ने फरमाया लहू मुअक्किबातुम मिन बैनि यदैहि व मिन खल्फिही यहफज़ूनहु मिन अम्रिल्लाह, कि उसके लिए मुअक्किबात है, फरिश्ते हैं आगे से और पीछे से, आगे और पीछे फरिश्ते हैं, यहफज़ूनहु मिन अम्रिल्लाह, जो अल्लाह के हुक्म से उसकी हिफाजत करते हैं। आपको पता है हमारी हिफाजत के लिए अल्लाह ताला ने फरिश्तों को मुकर्रर किया। और आपको पता है कि इंसान जो सरवाइव होता है, जीता है, ये ऐसे ही नहीं जीता है, ये अल्लाह ताला की हिफाजत होती तो वो जीता है। इस बात को हमें समझना चाहिए कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने मुहाफिज मुकर्रर किया है जो अल्लाह की मर्जी से हमारी हिफाजत करते हैं, या फज़ूनहु मिन अम्रिल्लाह। तो ये चीज इस आयत में भी जिक्र है, इन कुल्लु नफ्सिन लम्मा अलैहा हाफिज। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने हर नफ्स पर हाफिज मुकर्रर किया। अब हाफिज के अंदर एक चीज तो ये है जो हमने देखा कि हिफाजत वाले फरिश्ते। और मेरे ब्रदर्स एंड सिस्टर्स, ये बात है ना, जो हिफाजत वाले फरिश्तों की बात है, ये बात का एहसास लोगों को नहीं है, लोग समझते नहीं है इस बात को। क्योंकि मामला क्या है कि हम बस जीते हैं, अल्लाह की नेमतों को नहीं गिनते। क्या आपको पता है कि आप रास्ते पे चल रहे होते हो तो कितनी बार आपके एक्सीडेंट हो जाते हैं, या कितने सारे जिन शयातीन हैं जो आपको पता नहीं आपके साथ कितने सारे और चीजें वो कर सकते थे। तो अल्लाह ताला ने मुहाफिज मुकर्रर किया है, या फज़ूनहु मिन अम्रिल्लाह, अल्लाह की मर्जी से हमारी हिफाजत करते हैं वो। हाँ, तो ये बात को हमें समझना चाहिए, ये रियलिटी है। हाँ, ये रियलिटी है, जो रियलिटी गैब की से ताल्लुक है, जो अल्लाह ताला ने बताया तो हमें पता चला, हमें ऐसे नहीं पता चलता था। हाँ, ऐसे नहीं पता चलता था, गैब की बात। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने हमारे लिए मुहाफिज को मुकर्रर किया है, लम्मा अलैहा हाफिज। एक्सक्यूज मी, हाँ जी, आगे पढ़ते हैं। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया फलयंजुरिल इंसानु मिम्मा खुलिक, तो फिर इंसान को देखना चाहिए कि वो किस चीज से बना है, किस चीज से बना है। तो अभी यहाँ पे पस करके जो बात आई, अब यहाँ पर ये चीज जो अल्लाह ताला ने मुकर्रर किया है फरिश्तों को, ये हिफाजत के लिए अल्लाह ताला ने मुकर्रर किया है। इसके बाद एक सवाल अल्लाह ताला ने पूछा कि इंसान को देखना चाहिए मिम्मा खुलिक, किस चीज से वो बना है। अल्लाह ताला ने ये नहीं कहा कि मैंने किस चीज से उसे बनाया है, किस चीज से वो बना है। खुलिक मजहूल का सीगा है, पैसिव वॉइस में है कि मिम्मा खुलिक, किस चीज से वो बना है, यानी हम किस चीज से बने हैं, ये अल्लाह सुब्हानहू तआला का इंसान को चाहिए कि देखना चाहिए। तो यहाँ पे लैंग्वेज जो ये वाली जुबान है ना, ये वाली जुबान, तो जो लोग डिनायर्स ऑफ गॉड भी होते हैं ना, वो लोग ये बात तो समझ ही सकते हैं कि हम बने हुए हैं। किस चीज से बने हैं? अल्लाह ताला का इंसान को देखना चाहिए तुम बने किस चीज से हो, वो मिरेकल है। अच्छा, मालूम है क्या, जिस चीज से हम बने हैं, जिस तरह से हमारा जो हम्बल ओरिजिन है, लोग ये मानते हैं कि ये मिरेकल ऑफ लाइफ, बोलते हैं, मानते हैं मिरेकल। लेकिन मिरेकल के आगे वो लोग ये नहीं देखते कि क्रिएटर का मिरेकल, बनाने वाले का मिरेकल, वो चीज वो लोग अंडरस्टैंड नहीं करते हैं, एक्नॉलेज नहीं करते हैं, एक्सेप्ट नहीं करते हैं। तो ये हमें समझना चाहिए। अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाया कि इंसान को देखना चाहिए मिम्मा खुलिक, किस चीज से वो बना है, किस चीज से बना है, क्या चीज से हम बने हैं। खुलिक़ मिन माइन दाफ़िक़, कि वो बना है पानी, कैसे पानी से, मिन माइन दाफ़िक़, बहुत ही थोड़े पानी से, उछलते हुए पानी से। माइन दाफ़िक़, दाफ़िक़ का मतलब क्या है ना, इजेक्टेड, जो निकला हुआ, फौरन जो निकला हुआ पानी है, ऐसे पानी से इंसान बना है। खुलिक़ मिन माइन दाफ़िक़। और ये हमारा ओरिजिन है कि हम बहुत ही कम पानी, बहुत ही ये, और जैसे कुरान की दूसरी आयतों में आता है, जिसमें आता है कि बहुत कम पानी और से आए हैं। तो यहाँ पे और बहुत ही महीन, एक और आयत में आता है महीन, बहुत ही, यानी कि एक बहुत ही हकीर पानी से बने। तो यहाँ पे दाफ़िक़, इजेक्टेड पानी से बने हैं। खुलिक़ मिन माइन दाफ़िक़।
अल्लाह सुब्हानहू तआला ने बताया इंसान को कि इंसान क्या चीज से बना है, जरा सोचो इस चीज पर। मतलब यानी क्या है कि इंसान जो तकब्बुर करता है, अपने आप को बहुत ग्रेट समझता है, वो ये क्यों नहीं समझता है तुम बने किस चीज से। और दूसरा जो अल्लाह का इनकार करता है, क़यामत का दिन का इनकार करता है, वो ये क्यों नहीं देखता है कि वो किस चीज से बना है। हाँ, किस चीज से बना है। अब यहाँ पे बात ये देखिए कि ये हिफाजत के अंदर यहफज़ू जो जो ये इससे पहले जो बात आई, इन कुल्लु नफ्सिन लम्मा अलैहा हाफिज, तो ये अल्लाह की हिफाजत है कि अल्लाह ताला ने हमारे लिए मुहाफिज मुकर्रर किया है। लेकिन ये हाफिज के अंदर एक और बात भी है। तो जैसे आपको याद होगा, हम लोगों ने सूरे इन्फितर में, सूरे इन्फितार में या सूरे इंशिकाक में, दोनों में से कहाँ पढ़े थे? इन्फितार में शायद पढ़े थे, कि जिसमें आया है कि वमा हुम अलैहा बिगाइबीन, हाँ, फरिश्तों के बारे में, इन कुल्लु नफ्सिन नहीं, कि जहाँ पे मुहाफिज फरिश्तों का जिक्र था। तो वहां पे हिफाजत में हमारे अमाल जो हम करते हैं, वो अमाल रिकॉर्ड कर लेते हैं, वो सब अमाल की हिफाजत होती है, क्या है वो पूरे रिकॉर्ड में आ जाते हैं। मतलब यहाँ पे एक बात है अंडरस्टूड कि क़यामत के दिन की बात आ रही है, क़यामत के दिन की बात आ रही है। एक बात इनडायरेक्टली कैसे आ रही है, क्योंकि वो फरिश्ते जो रिकॉर्ड कर रहे हैं सारी चीजें, उसका रिकॉर्ड का फाइनल सेटलमेंट कब होगा? क़यामत के दिन होगा। इन कुल्लु नफ्सिन लम्मा अलैहा हाफिज, और फिर आया फलयंजुरिल इंसानु मिम्मा खुलिक। अच्छा, ये मिम्मा होता है आमतौर पे, मिम्मा, तो ये मिम्मा है, मिम्मा खुलिक, अलिफ नहीं है मिम्मा के अंदर। तो ये एक ऐसा ऐसा फॉर्मेट है जिसके अंदर आप ये समझें कि जो चीज से इंसान बना है ना, वो इतनी हकीर चीज है कि ग्रामर का एक एक तरीका इस्तेमाल किया गया है, बलागत में एक तरीका इस्तेमाल किया गया है कि जिसकी उसकी हकारत बताने के लिए मिम्मा भी फुल नहीं कहा गया है। ये एक एक्सप्लेनेशन बाज ग्रामेरियंस ने दिया है कि इस तरह से ये एक इस्तेमाल है, यानी अरबिक जुबान के अंदर गुंजाइश है कि इस तरह से कहा जा सकता है। तो वो उस तरह से एलोक्वेंस के अंदर इस तरह से बताया गया, मिम्मा, मिम्मा खुलिक, क्या चीज से तुम बने, क्या चीज से बने? खुलिक़ मिन माइन दाफ़िक़, बना है इंसान क्या चीज से बना है? पानी से, उछलते हुए पानी से बना है। फिर अल्लाह ताला ने फरमाया यखरुजु मिन बैनि सुल्बि वत्तराइब, यखरुजु जो निकलता है, मिन बैनि सुल्बि, सुल्ब किसे कहते हैं? बैकबोन को कहते हैं, सुल्ब बैकबोन को कहते हैं। मिन बैनि सुल्बि वत्तराइब, तराइब किसे कहते हैं? ये जो रिब्स होते हैं, रिब्स, ये जो हड्डियां, जो यहाँ की जो सीने के पास की जो हड्डियां हैं, ये रिब केज, इसे तराइब कहते हैं। तो यखरुजु मिन बैनि सुल्बि वत्तराइब। अब यहाँ पर एक सवाल जो बाज लोगों ने पूछा है, क्या आजकल ये एतराज एक उठा रहे हैं, वो एक बोल रहे हैं कि जो सीमेन होता है, हाँ, वो कहाँ से आता है? टेस्टिकल से आता है। तो यहाँ पे तो बैन सुल्बी व तराइब आया है, बैन सुल्बी व तराइब आया हुआ है, यानी पीछे की हड्डियां और आगे की रिब्स, तो ये कहते हैं। लेकिन इसके आंसर में मैं आपको एक ऐसा करता हूँ, मेरी पावर पॉइंट ही दिखाता हूँ, तो आप इसको और अच्छे से समझ पाएंगे इंशाल्लाह। जी, ये ताकि सवाल जो यहाँ देख रहे हैं इसका अच्छा आंसर रेडी है, तो देख लें इंशाल्लाह। हाँ, यखरुजु मिन बैनि सुल्बी व तराइब, इसके ऊपर एतराज उठाते हैं, तो मैं कोशिश करूंगा सिर्फ 1 मिनट के अंदर बता दूं ये आंसर। देखिए, सबसे पहले कि यहाँ पे फलयंजुरिल इंसानु मिम्मा खुलिक, तो यहाँ किसकी बात हो रही है? इंसान की बात हो रही है कि इंसान को देखना चाहिए वो किस चीज से बना है। तो यहाँ पे यखरुजु जो निकलता है, यखरुजु के अंदर हुआ जमीर है, मतलब प्रोनाउन जो है वो किसके बारे में है? तो फर्स्ट आंसर ये इंसान के बारे में। बाज ने ये कहा है क्योंकि इंसान जो है यखरुजु मिन बैनि सुल्बि व तराइब, पीछे की जो बैकबोन है, हड्डियां हैं, इसके दरमियान में से इंसान आता है, सही है कि नहीं? तो ये फर्स्ट आंसर हो गया। हाँ, बैकबोन एंड रिब्स के दरमियान में से, इसी एरिया में से बच्चा निकलता है, बच्चा होता है, वहां से ही निकल के तो बाहर आता है। हाँ, दूसरा जवाब कि इसके अंदर जो सेक्सुअल ऑर्गन्स होते हैं, वो यखरुजु, जो हसन बसरी रहिमहुल्लाह का कौल है, वो कहते हैं यखरुजु मिन सुल्ब रजुली व तराइब रजुली, के निकलता है मर्द की फसली और बैकबोन, व मिन सुल्बिल मरअती व तराइबिल मरअती, और औरत के जी, एक मिनट होल्ड करें। हाँ, एक औरत के फसली और हड्डी के दरमियान से, यानी दोनों का, यानी कि यखरुजु मिन बैन सुल्बी व तराइब के अंदर ये एक तफसीर हमें मिलती है। तो आप देखोगे कि ये जो दोनों ऑर्गन्स होते हैं, सेक्सुअल, जो सेक्सुअल ऑर्गन्स होते हैं, वो डिसेंड होते हैं। अगर आप देखोगे
کہ یہ سارے جو ہوتے ہیں یہ ارلی سٹیج میں اوپر ہوتے ہیں، پھر وہاں سے نیچے آتے ہیں، یعنی کہ بچہ جو ہوتا ہے تو یہ ٹیسٹس جو ہوتے ہیں یہ اوپر ہوتے ہیں جب فیٹس ماں کی کوکھ میں ہوتا ہے، اور یہ بین الصلب والترائب بالکل پرفیکٹلی اسی جگہ سے نیچے اترتا ہے، یعنی یہ آرگنز جو ہوتے ہیں یہ یخرج من بین الصلب والترائب، تو یہ تو ایک ایسی چیز کا ذکر کر رہے ہیں جو پہلے ہمیں پتہ ہی نہیں تھا، ہاں، یعنی کہ ڈسینڈ ہوتے ہیں، یعنی اوپر سے نیچے کی طرف ڈسینڈ ہوتے ہیں، اس کی پوری میڈیکل رپورٹس موجود ہیں۔ تیسرا آنسر اس کا یہ ہے کہ یہ ماء دافق جو دیا ہے نا اس کے بارے میں ہے، یخرج من بین الصلب والترائب، کیونکہ جو فلوئڈ ہوتا ہے اس کے اندر صرف سپرم نہیں ہوتا ہے، اس کے اندر کتنا جو فلوئڈ ہے جو پانی ہوتا ہے اس میں سے 65 سے 75% سیمینل ویسیکلز سے آتے ہیں، سیمینل ویسیکل سے 20 سے 30% پروسٹریٹ سے آتے ہیں، تو سیمینل ویسیکل تو اوپر ہے، من بین الصلب والترائب، پروسٹریٹ بھی اوپر ہوتا ہے، من بین الصلب والترائب، ہاں، اور بلبو یوترل گلینڈ جو ہے جہاں سے باقی کا آپ دیکھیں گے کہ 1% آتا ہے تو وہ بھی اوپر کی طرف سے، تو آپ دیکھیں گے کہ اس میں سے بہت بڑا حصہ تو یخرج من بین الصلب والترائب وہاں سے آ رہا ہے، ہاں، اور یہ اس کا تیسرا آنسر ہے۔ چوتھا آنسر اس کا یہ ہے کہ جو امام طبری نے دیا ہے وہ بتاتے ہیں کہ والثواب من القول فی ذلک عندنا، ہمارے نزدیک صحیح بات یہ ہے، امام طبری کا کیا کہنا کیا ہے، قول من قال هو موضع القلادة من المرأة حيث تقع علیہ من صدرها، کہ یہ جو ہار پہنتے ہیں، وہ جو ہار، یہ جو ترائب کسے کہتے ہیں، وہ بولتے ہیں جو ہار ایک عورت پہنتی ہے، یہ ہار، ہاں، کا اس کے جو سینے پہ جو ایریا ہوتا ہے یعنی ribs، وہ ہے، وَأَنَّ ذَلِكَ هُوَ الْمَعْرُوفُ، یہ تو بات جگہ وضع ہے، فی کلام العرب وَبِهِ جَاءَتْ أَشْعَارُهُمْ، تو وہ کہتے ہیں اسی چیز کی طرف عربی شاعری بھی اسی طرف پوائنٹ کر رہی ہے، ہاں، اسی چیز کی طرف پوائنٹ کرے، تو وہ ویو یہ لے رہے ہیں کہ یہ ترائب جو ہے عورتوں کا ہوتا ہے اور صلب مردوں کے تعلق سے ہے، تو انہوں نے یہ ایک ویو لیا ہے کہ یخرج من بین الصلب والترائب، یعنی مرد اور عورت مل کر وہاں سے اللہ تعالیٰ، اس کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے بچے کی برتھ رکھی ہے۔ تو اس میں بات سمجھنے کی یہ ہے کہ یہ 4 آنسرز ہم نے دیکھا، لیکن سمجھنے والی بات یہ ہے کہ اس میں نصیحت کی بات کیا ہے۔ نصیحت کی بات یہ ہے کہ تم انسان کہاں سے آئے ہو، تم کہاں سے آئے ہو، دیکھو تمہارا ہمبل اوریجن، دیکھو تم کس چیز سے بنے ہو، کیا چیز کا غرور ہے انسان کو، کیونکہ مین پرابلم یہی ہے کہ لوگ غرور کرتے ہیں، اس وجہ سے صحیح بات کو نہیں سمجھ پاتے ہیں، صحیح حق بات کو نہیں سمجھ پاتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ نے انسان کو احساس دلایا کہ تم کس چیز سے بنے ہو، ہاں، کس چیز سے تم بنے ہو۔ ایک منٹ، اوکے، آگے ہم دیکھتے ہیں، اللہ تعالیٰ نے آگے فرمایا 8 نمبر پر، اور یہ پوائنٹ ہے جو اصل بات، جو پوائنٹ ڈرائیو کیا گیا ہے، انہو علی رجعہ لقادر، یقیناً وہ علی رجعہ، اسے واپس بھیجنے پر یقیناً قادر ہے، لقادر، ان تاکید، لام تاکید، مطلب ڈبل تاکید ہے اس میں، یقیناً وہ علی رجعہ، اسے واپس بھیجنے پر قادر ہے۔ اب اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہاں تک جو بات کہی، اس بات پر آپ غور کریے، بات سٹارٹ ہوئی سما سے، جو سما کا بنانے والا ہے، طارق، ہاں، طارق جو آتا ہے، کہاں سے آتا ہے طارق، النجم الثاقب، ستارہ جس کی روشنی جو چمکتی ہوئی روشنی ہے، ہاں، جو پیئرسنگ برائٹنس ہے، تو جو ستارے کی جو برائٹنس ہے وہ ذکر ہے، والطارق، اور وما ادراک ما الطارق، تمہیں کیا بتائے گا کہ طارق کیا ہے، النجم الثاقب، وہ ستارہ ہے، برائٹ چمکتا ہوا ستارہ۔ تو سمجھنے والی بات کیا ہے یہاں پہ، بات سمجھیے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے وہاں سے جو بات بلڈ کی، جو بتایا، جو اللہ تعالیٰ نے آسمان بنایا اس کی قسم کھائی ہے، جو طارق ہے، ہاں، اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا تمہیں کیا بتائے گا کہ طارق کیا ہے، اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے انسان کی پیدائش کی بات کی کہ کیا چیز سے انسان بنا ہے، کیا کہاں سے پانی آیا ہے، من بین الصلب والترائب، ہاں، بین الصلب والترائب، یعنی تمہاری باڈی کے اندر سے وہ پانی آیا ہے، یہ بات ذکر ہے، تو اس میں سے اللہ تعالیٰ نے تمہیں بنایا، ہاں، تمہیں اس کے اندر سے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بنایا ہے، اتنی اسمال چیز سے بنایا ہے، انہو علی رجعہ لقادر، یقیناً وہ اسے واپس بھیجنے پر قادر ہے، مطلب فرسٹ کریشن جو ہم دنیا میں آئے ہیں اتنی معمولی سی چیز سے بنے ہیں، اور اگر آپ سائنٹیفکلی دیکھیں گے تو ایک تعجب والی بات ہوتی ہے، تعجب کے بعد تعجب والی بات ہوتی ہے کہ کیسے انسان، ایک لیونگ کریچر، کیسے ڈیولپ ہوتا ہے ماں کی کوکھ کے اندر، کیسے ایک بچہ بنتا ہے ماں کی کوکھ کے اندر، اور کس طرح سے ہم لوگ ایک چھوٹے سے اوریجن سے بن کر پورے انسان بن جاتے ہیں، اور پھر اللہ تعالیٰ نے کہا انہ علی رجعہ لقادر، یقیناً وہ اللہ واپس بھیجنے پر بھی قادر ہے، لقادر، پوائنٹ سمجھیے آپ۔ پھر اللہ تعالیٰ نے فرمایا یوم تبلی السرائر، اس دن، جس دن تبلا، یعنی کہ واپس اوپن کر دیے جاتے ہیں،
ओपन किए जाएंगे। सराइर, सराइर यानी कि सारे राज, जो सारे राज है वो ओपन कर दिए जाएंगे। मैं इस बारे में कुछ बहुत प्यारी बातें आपको बताऊंगा लास्ट में, हाँ, कुछ बहुत कीमती बातें इंशाल्लाह लास्ट में बताऊंगा। अभी आप लोग स्टोर करते जाइए। यौमा तुबला सराइर, जिस दिन ओपन कर दिए जाएंगे क्या चीज, सराइर। सराइर जमा का सीगा है, हाँ, सरी अतुन का जमा है, यानी कि बहुत ही पोशीदा राज की जमा है। यानी जो पोशीदा राज होते हैं, हिडन सीक्रेट्स होते हैं, वो चीज सबके सब क्या है, ओपन कर दिए जाएंगे। तुबला एक्चुअली का मतलब एक्चुअली होता है आजमाए, आजमाए जाना, हाँ, लेकिन आजमाए जाना मतलब वो चीज को वाजे करके क्लियर उसके हकायक सामने आ जाएंगे, फिर लोगों की आजमाइश होगी। तुबला सराइर फमा लहू मिन कुव्वतिन वला नासिर। अल्लाह ताला ने फरमाया कि फिर पस उसके लिए नहीं होगा, हाँ, फिर उसके लिए नहीं होगा कोई ताकत, उसके पास नहीं होगी कोई ताकत, ना कोई मददगार। यानी तब, फमा लहू, तब उस वक्त नहीं होगा उसके लिए ना कोई ताकत होगी ना कोई मददगार होगा। पता क्या चलता है, यहाँ पे कोई ताकत है लोगों के पास, तब कोई ताकत नहीं होगी, और यहाँ पे मददगार है लोगों के, तब कोई मददगार नहीं होगा। फमा लहू मिन कुव्वतिन वला नासिर, ना कोई ताकत होगी ना मददगार होंगे, हाँ, ना ताकत होगी ना मददगार होंगे। पिछली सूरा से भी कनेक्ट करिए कि पिछली सूरा में जिस तरह से असहाबुल बुरूज के साथ मामला हुआ, किस तरह से उनको जो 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 सॉरी असहाबुल बुरूज नहीं, हम ये जिस तरह से उखदूद ने जो किया, असहाबुल उखदूद ने जो किया, जो खंदक वालों ने किया, जिस तरह से जलाया, तो ताकत थी उनके पास, मदद जो भी थी उनके पास। लेकिन एक दिन आ रहा है, फमा लहू मिन कुव्वतिन वला नासिर, उनके पास नहीं होगी कोई कुव्वत, नहीं होगी, मिन कुव्वतिन, कुव्वत तो नहीं, मिन कुव्वतिन, कुव्वत में से भी कुछ नहीं होगा, वला नासिर, ना किसी टाइप का मददगार होगा। तो यहाँ पर क्या है, ये राज और चीजें छुपाने वाले के, छुपाने के लिए भी ताकत चाहिए, मददगार चाहिए जो मदद करे, तो वो छुपाते हैं ये बात को। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने इस चीज का जिक्र किया कि तुबला सराइर, और ये बात को आप याद रखिए, ये बात को याद रखिए, यौम तुबला सराइर फमा लहू मिन कुव्वतिन वला नासिर। आगे, अब ये एक्चुअली अगर आप देखोगे तो एक तरह से थर्ड सेक्शन स्टार्ट हो रहा है ये सूरा का। फर्स्ट सेक्शन कौन सा था, जब हमने देखा कि वहां पर जहां कस्में थी। सेकंड सेक्शन कौन सा, जब जवाब कसम है। थर्ड सेक्शन ये एक अलग टाइप से फिर से कस्में आ रही है। अल्लाह ताला ने फरमाया वस्समाई ज़ातिर रज, और अल्लाह ताला ने कसम खाइए आसमान की, फिर से, और आसमान की एक सिफत जिक्र की है, ज़ात रज, पलटा देने वाला, वापस भेज देने वाला। रज, रुजू जो होता है ना, रुजू के वापस करना, तो ज़ात रज, समा की सिफत क्या है, ज़ात रज, जो वापस भेज देता है। अब आसमान की एक सिफत है कि जैसे मिसाल के तौर पे पानी भाप बन के ऊपर जाता है, जितना पानी भाप बन के ऊपर जाता है उतना पानी बारिश बन के नीचे आता है। ये आसमान की क्वालिटी है कि वो रज, जात रज, वापस भेज देने वाला है। अगर ऐसा नहीं होता आसमान, तो हमारा पानी भाप बन के ऊपर जाता और स्पेस में बाहर निकल जाता, हमारा पानी खत्म हो जाता। लेकिन ये पानी जो वाटर साइकिल में वापस आता है, ये इस आसमान की सिफत की वजह से। आज हम देख सकते हैं कि आज हमने डिस्कवर किया कि जो ओजोन लेयर है वो क्या करता है, बाहर से जो अल्ट्रा वायलेट रेज होती है सूरज की, उसको क्या करता है, डिफ्लेक्ट कर देता है, वापस भेज देता है। और कितने सारे जो मीटियर्स आते हैं छोटे छोटे, उनको बर्न कर देता है, ज़ात रज। और हम ये देखते हैं कि हमारे जो रेडियो वेव्स होती है, नीचे से जो रेडियो वेव्स चलती है, वो क्यों, किस बेसिस पे रेडियो टेक्नोलॉजी चलती है, किस बेसिस पे चलती है, कि आसमान की क्वालिटी है ज़ात रज, कि जो हमारा कम्युनिकेशन सिस्टम है वो चलता है क्योंकि आसमान जो है वो वेव्स को वापस भेज देता है, और इसी वजह से हमारी रेडियो वेव्स वापस आती है। तो वह समय ज़ात रज, ये आसमान की क्वालिटी अल्लाह ताला ने जिक्र किया। अल्लाह ताला ने आसमान के बारे में कसम खाई है, हाँ, आसमान की। और फिर अल्लाह ताला ने फरमाया, और ये चीज सिफत आगे तक कंटिन्यू है, अल्लाह बेहतर जानता है इसकी कहाँ तक क्या सिफत है, कैसे कंटिन्यू है, अल्लाह बेहतर जानता है। हम ये चीज यहाँ पे दुनिया में देख सकते हैं। वल अर्दी, अब जमीन की कसम खाइए, वल अर्दी, और अल्लाह ताला ने कसम खाई है जमीन की, ज़ात सद, कि जमीन की सिफत ये जिक्र है, ज़ात सद, के कैसा पानी, जो फट जाने वाली जमीन। जमीन की क्वालिटी क्या है, कि स्प्लिट होता है। आपको पता है बीज डालते हैं, बीज के अंदर जो अंदर से वो एक निकलता है, उसकी उसका जो थोड़ी रूट निकलती है, लेकिन वो जमीन में से फट के बाहर अगर नहीं निकलती, अगर जमीन में प्लास्टिसिटी होती, इलास्टिसिटी होती, और जमीन जो है निकलने ही नहीं देती किसी को बाहर, तो हमारी कोई हरियाली नहीं होती जमीन पर।
زمین پر ہریالی نہیں ہوتی تو جانور نہیں ہوتے، ہم بھی نہیں ہوتے، کوئی نہیں ہوتا زمین پر. تو زمین کی کوالٹی جس کے اللہ تعالیٰ نے ذکر کیا ہے والارض ذات الصدع، کہ جو زمین، اور زمین جو پھٹنے والی زمین ہے جس میں سے پھٹ جاتی ہے، اس میں سے پودے باہر نکلتے ہیں. والارض ذات الصدع، یہ کوالٹی ہے زمین کی جس کی وجہ سے زمین پر ہم جی پاتے ہیں. والارض ذات الصدع. پھر اللہ تعالیٰ نے فرمایا انہ لقول فصل. یہ قسم کھانے کے بعد اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا کہ یقیناً یہ ایک قول فصل، ایک واضح قول ہے. قرآن کیا ہے؟ انہو، قرآن کے بارے میں بات ہو رہی ہے. لقول فصل، یقیناً، انا اور لام تاکید یعنی ڈبل ایمفسس ہے، مطلب ڈبل تاکید ہے کہ یقیناً یہ فصل جو فیصلہ کرنے والا، فیصلہ کن، ہاں فیصلہ کن کلام ہے، فیصلہ کرنے والا کلام ہے قرآن. کلیئر کٹ، یہ صحیح یہ غلط، توحید صحیح شرک غلط، فیصلہ کن، واضح کلیئر کٹ بات. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا بے شک یہ فیصلہ کن کلام ہے. قرآن کیسا کلام ہے؟ فیصلہ کرنے والا کلام ہے. پھر اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا وما ہوا بالہزل، یہ کوئی مذاق نہیں ہے، یہ کوئی مذاق کی چیز نہیں ہے. ہاں تو یہ جو ہزل جو ہے نا، ہزل کسے کہتے ہیں؟ مذاق کو کہتے ہیں. اور ہنسی مذاق، ہنسی والی بات. تو اللہ تعالیٰ کا یہ کوئی ہنسی مذاق کی چیز نہیں ہے قرآن. وما ہوا بالہزل، کیونکہ لوگوں کا معاملہ کیا ہے، وہ ہنسی مذاق کے چکر میں زندگی کی حقیقت کو کھو دیتے ہیں، زندگی کو بھول جاتے ہیں اپنے ہنسی مذاق کی وجہ سے. ہنسنے چاہیے، ہنسنے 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 کی وجہ سے ان کو، ان کے اندر اتنی سیریسنس نہیں آ پاتی کہ ان کے اندر یہ احساس ہو کہ میں جو دنیا میں جی رہا ہوں ہمیشہ تھوڑی جیوں گا، یہاں سے تو جانا ہوگا نا، سب گئے ہم بھی جائیں گے. یہ کوئی مذاق کی بات ہے؟ کیا ایسے ہی جی رہے ہیں؟ کیا حساب و کتاب نہیں ہوگا؟ کیا ایگزام چل رہا ہے اس کا رزلٹ نہیں آئے گا؟ تو یہ مذاق کی کوئی چیز نہیں. اللہ تعالیٰ نے بتایا وما ہوا بالہزل، یہ کوئی مذاق کی چیز نہیں. آگے اللہ تعالیٰ نے فرمایا انہم یکیدون کیدا، یقیناً وہ اپنی چال چلتے ہیں، یقیناً وہ لوگ اپنی چال چلتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے انا کے ساتھ کہا یقیناً، ہم وہ لوگ، کون؟ جو انکار کرنے والے لوگ ہیں، وہ لوگ اپنی یکیدون کیدا چال چلتے ہیں. یکیدون کیدا، پھر اللہ تعالیٰ نے کہا وہ عقیدو کیدا، اب میں اپنا پلان بناتا ہوں، اپنی چال چلتا. دیکھو قید جو ہوتا ہے کا مطلب ہے چال. اور یاد رکھیے اللہ تعالیٰ کے لیے جب یہ ساری چیزیں ذکر ہوتی ہیں، قید ہے، مکر ہے، یہ ساری چیزیں، تو ایک قاعدہ ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا، ایک قاعدہ ہے کہ وَلِلَّهِ الْمَثَلُ الْأَعْلَى، اللہ کے لیے ہے سب سے اونچا بیان، سب سے ہائیسٹ جو بات ہے وہ اللہ کے لیے ہے. تو جیسے اللہ تعالیٰ کے لیے جب یہ چیز ذکر ہوتی ہے تو انسان کے لیے ذکر ہے چال، تو چال کے اندر کیا ہوتا ہے؟ ایک نیگیٹو بات بھی ہوتی ہے، چال چل رہا ہے. لیکن اللہ سبحانہ تعالیٰ کے لیے جب وہ ہو تو اس کے اندر وہ نیگیٹو چیز نہیں ہوتی ہے. اللہ کے لیے جب ہوتا ہے تو وہ نیگیٹو بات وہاں پر نہیں ہوتی ہے، اس میں سے پازیٹو بات ہوتی ہے، کیونکہ قرآن میں دو جگہوں پہ دیا ہے وَلِلَّهِ الْمَثَلُ الْأَعْلَى. اللہ کے لیے جب چیز آتی ہے تو اس طرح سے سمجھتے ہیں. تو یہاں پہ چال لفظ ذکر ہے، اور عام طور پہ یہ چال لفظ کہاں ذکر ہے، یہ کہاں پہ ذکر ہے؟ آپ دیکھو گے کہ جہاں ان کی چالوں کا ذکر ہے تو اللہ تعالیٰ نے اپنی چال کا پلان کیا کہ تم چال چلتے ہو، تو اللہ تعالیٰ نے کہا وہ عقید قیدا. اچھا یہاں پہ گرامر کے اینگل سے کچھ بات غور کریے. یہاں پہ انا کے ساتھ آیا یقیناً وہ لوگ، یقیدون قیدا. قیدا جو ہے یہ القید نہیں ہے، یہ معرفہ نہیں ہے، نکرہ ہے. ہاں یعنی کہ وہ ایک چال چلتے ہیں. تو اس سے کیا پتا چلتا ہے کہ سب لوگوں کی ایک چال نہیں ہے. اگر یہاں پہ القیدا آتا تو پھر کیا ہوتا کہ وہ معرفہ ہوتا، مطلب کہ سب کی ایک ہی چال ہوتی. تو وہ لوگ جو ہے سب کی الگ الگ چالیں ہیں، سب کی چالیں. انہم یکیدون قیدا، اور پھر اللہ تعالیٰ نے فرمایا وہ عقید قیدا، اور میں چال چلتا ہوں اللہ کی ایک ہی چال. ان کی سب کی الگ الگ چالیں ہیں اور اللہ کا پلان ایک ہے. اور اس کا بولنے کا طریقہ دیکھیے کہ اللہ تعالیٰ نے یہ بھی نہیں کہا کہ یقیناً میں چال چلتا ہوں، یہاں پہ صرف شارٹ میں ذکر ہے وہ عقید قیدا، کہ میں اپنی چال چلتا ہوں. سمپل مطلب وہ لوگ چال چلتے ہیں محنت کر کے، کوشش کر کے چال چلتے ہیں. اللہ تعالیٰ وہ عقید قیدا، ایک چال سے ان سب کی ساروں کی چالیں فیل. اللہ کی چال، اللہ کا پلان چلتا ہے، کسی اور کا پلان نہیں چلتا ہے. ان کی چالیں اللہ کے پلان کے اندر فٹ ہوتی ہے. وہ کام جو کرتے ہیں، جو دشمنی کرتے ہیں، جو چالیں چلتے ہیں، ان کو لگتا ہے ہم بہت بڑا، ہم سمارٹ ہے، ہم لوگ بہت اچھا کر رہے ہیں، لیکن وہ لوگ اللہ کے پلان کا حصہ ہوتے ہیں. وہ عقید قیدا اللہ نے کہا، کیونکہ اللہ کون ہے؟ کن فیکون، ہو جا اور چیز ہو جائے گی. اللہ تعالیٰ وہ طاقت والا ہے، علم والا ہے، الحکیم العلیم.
कायनात का बनाने वाला है, उनका दुश्मनों का भी बनाने वाला अल्लाह है। तो अल्लाह ताला का वो अकीदु कैदा, बात को समझिए। लेकिन इसके आगे क्या, अल्लाह ताला ने फरमाया फमाहिलहुम काफिरीना फमाहिलहुम काफिरीना अमहिलहुम रुवैदा। तो अल्लाह ताला ने कहा माहिल, माहिल अम्र का सिगा है, कमांड है कि मोहलत दो, मोहलत दो। हाँ, क्या मोहलत दो? काफिरों को, इनकार करने वालों को मोहलत दो। अमहिलहुम, के उन्हें कुछ वक्त की मोहलत दो। रुवैदा, रुवैदा का मतलब क्या है कि उन्हें छोड़ दो। हाँ, उन्हें छोड़ दो। अमहिलहुम, उनको छोड़ दो, मोहलत दो काफिरों को। अमहिलहुम, उनको छोड़ दो थोड़े वक्त के लिए। रुवैदा, रुवैदा का मतलब बहुत थोड़े वक्त, मतलब मोहलत किस वक्त, कितने वक्त के लिए देने का? थोड़े वक्त के लिए उनको मोहलत दे दो, थोड़े वक्त के लिए मोहलत दे दो। मतलब क्या है, मतलब क्या है? मतलब ये है कि वो लोग चाले चलते हैं, अल्लाह का प्लान है, तुम लोग फिक्र नहीं करो, तुम लोग क्या करो, मोहलत दे दो। और ये बात सबसे पहले नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कही गई कि माहिलिल काफिरीना, काफिरों को मोहलत दे दो। मतलब मोहलत दे दो से मतलब क्या? हम तो कुछ करते भी नहीं है, हम क्या करते हैं? काफिरों को मोहलत दे दो जो कहा गया, तो हम थोड़ी सजा भेजते हैं, हम कैसे मोहलत देंगे? हम कैसे मोहलत देंगे? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कैसे मोहलत देंगे? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ताल्लुक से तो ये आया कि इन्नका ला तहदी मन अहबब्ता, जिनसे आप मोहब्बत करते हो आप उन्हें हिदायत नहीं दे सकते, वलाकिन अल्लाह यहदी मन यशा, अल्लाह जिसे चाहता है हिदायत देता है। तो यहाँ पे हम क्या कर सकते हैं, जरा सोचो, चैट में कौन बताएगा, देखते हैं किसे क्लिक होता है। कि मोहलत दे दो काफिरों को, हाँ, मोहलत दे दो काफिरों को, और थोड़े वक्त की, थोड़े दिनों की जो के लिए उनको छोड़ दो। तो क्या मतलब, हम क्या कर सकते हैं? थोड़ा मैं आज दोनों मोबाइल पे हूँ तो मेरा जरा शायद पढ़ने में कमेंट डिफिकल्टी होगी, चलिए मैं ही बता देता हूँ। हम क्या करते हैं मालूम है? अच्छा दिख रहा है, स्क्रीन पे आ रहे हैं। सब्र के साथ उनके साथ दीन की बातें करें। और कोई आंसर डाल दीजिए, दो आंसर्स, आप लोग दो आंसर्स आए हैं, मैं एक जो आंसर का वेट कर रहा हूँ, देखते हैं वो कोई बताता है क्या। हम क्या करते हैं मालूम है, हम क्या कर सकते हैं? मोहलत दे दो, मतलब मोहलत दे दो क्या? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहा गया मोहलत दे दो काफिरों को, थोड़े दिनों के लिए उनको छोड़ दो। अरे चाल तो वो लोग चल रहे हैं, वो लोग हमें छोड़ेंगे कितने दिनों के लिए? बोले अरे कितने दिनों के लिए छोड़े हुए हैं, देखते हैं। नहीं नहीं, अल्लाह के प्लान का हिस्सा है। फमाहिल हम काफिरीन, हम क्या कर रहे हैं? हमारे पास एक चीज है, दुआ, कि हम अल्लाह से दुआ करें, अल्लाह से दुआ करें। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जो ऐसी ऐसी बातें, मिसालें थी, जब ताइफ के अंदर उनसे पूछा गया कि क्या आप कि क्या है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको माफ किया और दुआ की, नहीं की उनके लिए, बद्दुआ नहीं की। और एक बार हम देखते हैं कि तुफैल बिन अमर दौसी रहमुल्लाह रदियल्लाहु अन्हु नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए, कहा इन्न दौस असत वाबत, दौस का कबीला नाफरमानी कर रहा है, गुनाह का काम कर रहा है, इनकार कर रहा है, अबद इनकार कर रहा है, फदुल्लाह अलैहा, अल्लाह से दुआ करें उनके खिलाफ है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हाथ उठाए, किबला रुख हुए, और लोग कहने लगे हलकत दौस, दौस का कबीला हलाक हो गया। और फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ की, अल्लाह अल्लाह महदी दौसन वाती भी, अल्लाह महदी दौसन वाती भी, अल्लाह हिदायत दे दे दौस के कबीले को, उनको ले आ, अल्लाह हिदायत दे दे दौस के कबीले को, उनको ले आ। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या किए, उनको उनके लिए दुआ की। और दौस का कबीला कुछ वक्त बाद आकर उन्होंने इस्लाम कबूल किया। उस कबीले से कौन थे जो आए, जिन्होंने बहुत बड़ी दीन की खिदमत की? अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु, वो दौस के कबीले से ही थे। तो अगर ये हलाक और खत्म हो जाते तो हम तक वो हदीस से कैसे पहुंचती? अल्लाह का प्लान था। तो हमें ये सिखाया गया फमाहिल हम काफिरीन अमहिल हम रुवैदा, कि उनको मोहलत दे दो थोड़े दिनों के लिए, थोड़े दिनों के लिए उनको छोड़ दो। रुवैदा क्यों कहा गया? रुवैदा ये जो है ना, अरबिक के अंदर तस्गीर का सिगा कहते हैं। जैसे अब्दुन उबैदुन, जुनदुन जुनैदुन। अब्दुन बंदा, उबई छोटा बंदा, जुनदुन फौज, जुनैद छोटी फौज। तो ये रुवैदा का मतलब है थोड़े वक्त के लिए छोड़ दो, मतलब थोड़ा वक्त ही है, ये दुनिया की जिंदगी थोड़ा वक्त है, छोड़ दो थोड़े वक्त के लिए, ज्यादा फिक्र नहीं करो। मतलब क्या, अल्लाह का प्लान है, अल्लाह का प्लान है। वाकिदु कैदा, अल्लाह ने कहा मेरा प्लान है। अब यहाँ क्या था, सूरे बुरूज के अंदर बहुत तकलीफ हुई थी ना, बहुत तकलीफ हुई थी कि ये लोग, अल्लाह ताला उनको मोहलत दे रहा है। हाँ, अल्लाह ताला मोहलत दे रहा है, ये लोगों ने इतने मुसलमानों का कत्लेआम किया। अल्लाह ताला ने कहा अकीदु कैदा, कि मैं चाल चल रहा हूँ, अल्लाह का प्लान है ये, अल्लाह ताला का प्लान है। अल्लाह किसी सबके साथ ना, सबके साथ इंसाफ करेगा। हाँ, तो हमें क्या करना चाहिए? हमें मोहलत दे देना चाहिए, हमें फिक्र नहीं करनी चाहिए। फिक्र, एक और चीज जो हम करते हैं वो फिक्र करते हैं। अल्लाह ताला का छोड़ दो उनको थोड़े दिनों के लिए,
मतलब बॉदर मत करो, तुम अपना काम करो, तुम अपनी नेकी करो, अपनी इबादत करो, अल्लाह के साथ अपने रिलेशन को अच्छा करो, लेकिन उनके बारे में छोड़ दो उनको थोड़े दिनों के लिए, रुवाइदा थोड़े दिनों के लिए छोड़ दो, टेंशन मत लो उस चीज का। अब आइए ये सूरा के ऊपर एक और नजर डालते हैं, और मैं आपको चंद चीजें बताना चाहता हूँ, कनेक्ट करके हम देखें। सबसे पहले जो हमने पढ़े थे वो है तारिक के बारे में पढ़े थे, वह समाई व तारिक। और तारिक कैसे आता है, तारिक की जो रोशनी है कैसे आती है, अन्नज्म साकिब, साकिब यानी कि जो रोशनी बहुत चमकते हुए आती है, बहुत दूर से आती है, अल्लाह ताला ने वो चीज जिक्र की, वो रोशनी आने का जिक्र। फिर उसके बाद इंसान जो आता है, कैसे आता है इंसान, यखरुजु मिन बैनि सुल्बि व तराइब, पानी कहाँ से आता है और कहाँ से आता है, इंसान का जिक्र है। वो सितारा जो आता है और जो इंसान यहाँ आता है, वो भी एक बहुत डिफिकल्ट चीज थी, ये इंसान का आना भी एक बहुत डिफिकल्ट चीज है। फिर उसके बाद एक और डिफिकल्ट चीज का जिक्र है जो आती है, वो क्या है, वो है जो वल अर्दि ज़ाति सद्र, जो जमीन में से जो फट जाती है, जमीन फट जाती है, उसमें से पौधा आता है, वो भी एक बहुत मुश्किल चीज, हाँ बहुत मुश्किल चीज है। और आप ये देखिए कि इसके अंदर अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने यौम तुबला सराइर, उस दिन का जिक्र किया जिस दिन जो सारे पोशीदा राज भी ओपन हो जाएंगे। अच्छा, उनका ये प्लान था। और फिर इसके आगे जाकर इन्नहुम यकीदून कैदा, ये कैद का जिक्र है, उनकी चालों का जिक्र है, यानी उनके राज होते हैं ना चाल, ये चालें उनकी राज होती है ना, चाल में तो राज ही होती है ना, चाल अगर सामने वाले को मालूम पड़ जाए तो क्या है, हाँ। कैद जो उनकी चाल है वो छुपी हुई होती है ना। अल्लाह ताला ने बताया कि अल्लाह का भी प्लान है, क्योंकि अल्लाह उनकी चालों को जानता है, अल्लाह उनकी चालों को जानता है, अल्लाह ताला ये भी जानता है कि वो चालें चल रहे हैं, हाँ हम नहीं जानते हैं। तो ये जो चीज है, ये जो छुपी हुई चीजें हैं, ये वाजे हो जाएगी कब, यौम तुबला सराइर, उस दिन जिस दिन सारे पोशीदा राज ओपन होंगे। और आप देखिए कि वो सितारा कितना दूर से चमक रहा है, और उसकी रोशनी जो आ रही है वो कैसे आ रही है, अत्तारिक, हाँ, अन्नज्म साकिब। तो कैसे, जब वो सितारा इतना दूर, हम लोग जानते हैं ना कितना दूर है वो सितारा, वमा अदराका मत तारिक, वहां से उसकी रोशनी आ सकती है, हाँ, जो इतना दूर। और इंसान जो है, किस तरह से इंसान के अंदर, जो इंसान कैसे बनता है, क्या चीज से बनता है, आपने देखा वो उसका कॉन्स्टिट्यूएंस है, जो कैसे क्या चीज से बनता है। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला हर चीज का जानने वाला है, वो चीज वहां से आ सकती है। तो ये यौमा तुबला सराइर, वो छुपी हुई चीजें कैसे आती है। इंसान माँ की कोख में होता है, कुछ दिखता नहीं है कि इतना बड़ा इंसान उसके अंदर से निकल करके चलेगा फिरेगा, दुनिया में अच्छा बुरा काम करेगा, दुनिया में जुल्म करेगा या नेक काम करेगा, इंसाफ करेगा, इतना बड़ा निकल के आने वाला है वहां से। तो यौम तुबला सराइर, अल्लाह ताला पोशीदा राज निकाल देगा, उसमें तुम्हें क्या मुश्किल हो रही है समझने की, जब एक इंसान निकल के आ सकता है, हाँ, और वो अल्लाह ताला ने उसको निकाला, तो तुम्हें क्या है, तुम्हें क्या लगता है, हाँ। और ये बात पे गौर करिए, यानी कितनी ब्यूटीफुल थीम एक चल रही है सूरा के अंदर पूरी, जो हम देख रहे हैं कि यौम तुबला सराइर, और किस तरह से उनकी चालें चल रही है। लेकिन अल्लाह ताला की पकड़ हर चीज पर। अल्लाह ताला ने हम लोगों को क्या सिखाया, हम मोमिनों को ये सिखाया अल्लाह ताला ने कि उनको छोड़ दो, मोहलत दे दो, थोड़े दिनों की मोहलत दे दो। अल्लाह से दुआ है अल्लाह हम सबको कुरान का पैगाम, अल्लाह ताला के कलाम में जो पैगाम है वो समझने की तौफीक दें और उस पर अमल करने की तौफीक। ओके, अब हम पढ़ते हैं सवाल जवाब में जाते हैं। सवाल क्या है, एक सवाल दिख रहा है, हज क्लास, हज का कोर्स मेरी पूरी वीडियोस बनी हुई है, अगर आप देख लें। हज का कोर्स ऑनलाइन अभी होगा नहीं होगा पता नहीं, मैं मशवरा है हम लोग देखते हैं इंशाल्लाह। लेकिन मेरा हज का वीडियोस है, वो आप जरूर देखिए इंशाल्लाह। बहुत दिन से बनाई गई है वो वीडियोस। लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक नाम का एक हज का कोर्स है, कोई हज या उम्रा के लिए जा रहा है तो उनको जरूर गाइड करिए, जिसमें उनको बहुत अच्छी रहनुमाई इंशाल्लाह दी जाएगी। और जो हज का असल मकसद है, जो फीलिंग्स जो हमारे अंदर होनी चाहिए, वो चीज़। ठीक है, और सवाल, एक सवाल ये है, कुरान की माने क्या है। ये कुरान जो है रेसिटेशन है, जो कुरान क़रा यक़रऊ से आता है, कुरान है उसका मस्दर है, जो चीज़ पढ़ी जाती है, हाँ, जो चीज़ पढ़ी जाती है कुरान। तो जो बहुत पढ़ी जाने वाली किताब कुरान, ये नाम भी देखो, एक होता है माना, एक होता है नाम। तो उसका नाम क्या है, ये उस किताब का नाम है जो हम पढ़ रहे हैं, कुरान। और अल्लाह ताला ने नाम दिया है इस किताब को, क्योंकि कुरान का नाम कुरान में कई बार दिया हुआ है, कई जगहों पे दिया हुआ है। ठीक है, नेक्स्ट सवाल। किताब तौहीद कोर्स भी करवा दीजिए।
بہت امپورٹنٹ ہے. جی ہاں, کتاب التوحید کا کورس ہونا چاہیے, ایک کورس آنا چاہیے کتاب التوحید کا. اچھا مشورہ ہے, جزاک اللہ خیر. ٹھیک ہے, اور کوئی سوال؟ ٹھیک ہے, میں سمجھ رہا دیکھ رہا ہوں کہ سوالات تو ہو گئے. یہ سوال تھے, کسی کو کچھ پوچھنا ہے ایک ہاتھ اٹھائیں اور اپنا سوال پوچھ سکتے ہیں. نیکسٹ ہم انشاءاللہ کل سورۃ الاعلیٰ پڑھنے والے. سورہ اعلیٰ ایک بہت ہی زیادہ پڑھی جانے والی سورہ ہے, کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جمعہ میں اور عیدین میں یہ سورہ پڑھا کرتے تھے. تو اسی وجہ سے سورۃ الاعلیٰ, سبح اسم ربک الاعلیٰ, آپ نے بہت سنا ہوگا. اس کی میننگ کو اچھی طرح سے سمجھیں گے تو آپ کو بہت فائدہ ہوگا جب بھی آپ سنیں گے. تو انشاءاللہ ہم لوگ سورۃ الاعلیٰ کل لینے والے ہیں, سورہ نمبر 87. 2 لوگوں کے ہاتھ اوپر ہے, ہم یہ 2 لوگوں سے بات کریں گے اور سوالات سنیں گے ان کے, اور پھر ہم کلاس ختم کریں گے. صرف 2 لوگ. کنٹینیو, اپنا سوال پوچھ سکتے ہیں آپ. السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام رحمۃ اللہ وبرکاتہ. وہ پورے قرآن میں انسان کے لیے فائدہ اور کوٹس کے ساتھ ایسے کے 3.5 پیج ایسے لکھنا ہے, تو اس میں مجھے ہیلپ چاہیے. اچھا, تو قرآن کے اوپر آپ کو لکھنا ہے تو آپ قرآن کے بینیفٹس لکھنا ہے. جی جی, تو انسان کے لیے فائدے مند انٹروڈکشن کے ساتھ. اوکے, آپ اسلام ریسکیو پہ دیکھیے, آپ کو کوئی اس میں بہت اچھی بینیفٹس والے ورچوز آف قرآن قرآن کا اور شیخ ابو حدیث زید ضمیر کا بھی 50% لیکچر ہے. چاہیے اور خود کے ورڈز 50%. نہیں سمجھا میں, یعنی 50% آپ کو قرآن حدیث چاہیے. جی اوکے, تو دیکھیے آپ شیخ ابو زید ضمیر کا بھی ایک لیکچر ہے قرآن کے جی فضائل کے اوپر, اس کی نوٹس بھی ہے, آپ وہ دیکھ سکتے ہیں انشاءاللہ. جی اور ہاں, تو ورچوز آف دا قرآن اور قرآن و سنت پر, قرآن کی اہمیت پہ چاہیے نا آپ کو قرآن پڑھنا. جی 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 جی, دیکھیے آپ کو انشاءاللہ ملے گا. باقی آپ قرآن سے کیا کریے, قرآن کے اندر جو قرآن ورڈ آتا ہے, قرآن میں خود قرآن کے بارے میں کیا کہا گیا ہے, وہ آیتیں پڑھی, آپ کو وہاں سے بھی کئی چیزیں ملے گی, وہ آیتیں آپ ڈال سکتے ہیں انشاءاللہ. ہاں جی جی, ٹھیک ہے. جیسے قرآن کے بارے میں دیا ہے کہ شفاء لما فی الصدور اور ہدی للناس, اور یہ ساری آیتیں اگر آپ صرف قرآن کا ایپ یہ جو ہے اسے ڈاؤن لوڈ کر کے ورڈ قرآن سرچ کریے تو آپ کو وہ آیتیں ملے گی انشاءاللہ. ہاں جی, نیکسٹ جزاک اللہ السلام خیر. علیکم. السلام وہی علیکم. ہے. وعلیکم السلام. جی, میرا سوال ہے کہ جنت میں صرف مومنوں کو ہی اللہ تعالیٰ کا دیدار ہوگا, لیکن ایک جی جگہ پر ہے کہ کافر بھی اللہ تعالیٰ کو دیکھ کے سجدہ کرنا چاہیں گے, لیکن ان کی کمر وہ ہو جائے گی, سیدھی ہو جائے گی, وہ سجدہ نہیں جی کر پائیں گے. تو جی, وہ کیسے دیکھ پائیں گے پھر اللہ تعالیٰ کو, جبکہ دیکھیں گے صرف نہیں, مومن انہیں ہی دیکھ. بلایا جائے گا رکوع کی طرف, جو سورہ احقاف میں آیا تھا. سورہ احقاف نہیں, سورہ جاسیہ میں ہے. ہاں, تو اس کے اندر یہ جو دیا ہوا ہے towards the end ہے شاید, تو اس میں انہیں بلایا جائے, تدعون الی السجود, بلایا جائے گا انہیں سجود طرف, ہاں سجدے کی طرف بلایا جائے گا, اور وہ نہیں کر پائیں گے. تو یہ نہیں دیا اللہ کا دیدار کریں گے. ہاں, اللہ کا دیدار اللہ تعالیٰ صرف مومن بندوں کو ملے گا. جی اور یہ جو آپ نے بتایا وہ حدیث میں ہے, وہ چیز اس کی ڈیٹیلز حدیث میں. جی ٹھیک ہے, لاسٹ. السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام رحمۃ اللہ وبرکاتہ. سر میرا ایک کوشچن تھا کہ جب آپ نے مضبوط بنیادی کورس کرائی تھی نا, تو اس میں ایک لاسٹ تھا کہ سورہ پڑھنا ہے, اور مطلب آپ نے بولا تھا کہ اس کی کلاس لیں گے. کیا چیز کی, سوری؟ وہ کلاس مضبوط بنیاد فاؤنڈیشن کورس ہوا تھا, اس میں ہاں 15 چیپٹرز تھے, اور ہاں لاسٹ ہاں کا جو پورا سمجھے کر کے تھا, اور اس کا پھر ایگزام ہوتا. بٹ وہ کلاس ہوئی نہیں ہماری, ابھی وہ انکمپلیٹ. کون سی کلاس نہیں ہوئی, پھر سے یاد دلائی. آپ نے جو کہا نا, آپ کی آواز تھوڑی بہت کلیئر نہیں تھی, بتائیے پھر سے بولیے. مضبوط بنیادی میں کون سی کلاس نہیں ہوئی؟ مضبوط بنیادیں کورس ہمارا, اس میں 15 چیپٹرز تھے, ہاں اور 15 تھے. چیپٹرز میں لاسٹ میں وہ سورہ میننگز اور سورہ کے نیمز تھے. تو آپ نے کہا ہاں تھا کہ اس کے کوشچن ہم مطلب اس کا کلاس ہم لیں گے, اس کے بعد آپ لوگ کو مطلب ایگزام دینا ہے. اچھا نہیں, مجھے جہاں تک یاد ہے نا کہ میں نے کسی نہ کسی کلاس میں ایکسپلین کر دیا تھا کہ وہ کیسے یوز کرنا ہے وہ سورہ نیمز اینڈ نمبرز کو. اس کا پوری کلاس کی ضرورت نہیں, صرف 2-5 منٹ کی چیز ہے. بس شارٹ میں یہ ہے کہ آپ ایک بار اگر سورہ کا نام
اس کا نمبر اور اس کا میننگ ایک بار یاد کر لیں تو آپ کا فائدہ یہ ہوگا کہ آپ جب بھی حوالہ یاد کرنا ہے آپ کو تو آپ کو نمبر یاد کرنا ضروری نہیں, آپ اس کا نام بھی یاد کر سکتے ہیں, اور نام ہی نہیں بلکہ اس کی میننگ کو یاد کریں گے تو بھی آپ کو نام کی میننگ نمبر یاد کرنے میں, حوالے یاد کرنے میں آسانی ہو جائے گی. اس کے اندر یہ بات تھی جی. تو یہ نمبر سورہ نیم اینڈ نمبر کا ایک بار مائنڈ میں ایسوسیشن ہو گیا تو آپ اس کو کئی جگہوں پہ استعمال کر سکتے ہیں. جہاں بھی کسی نمبر کو یاد کرنا ہے, جیسے مجھے 44 یاد کرنا ہے تو میں دخان اگر بولوں گا تو مجھے سورہ 44 دخان ہے تو مجھے بہت آسانی سے نمبر یاد ہو جاتے ہیں, اس وجہ سے کہ میں اس کو سورہ کے نام سے بھی کنیکٹ کر سکتا ہوں آسانی سے. تو یہ آپ کے لیے ایک بار محنت کر کے آپ کو 114 سورتوں کے نام یاد کرنے ہیں نمبر کے ساتھ میں اور میننگ کے ساتھ میں, تو آپ کا وہ فائدہ ہوگا. یہ بات بھی کہی گئی جی. ٹھیک ہے جی. اور دعوت دل سے کورس کا جو تھا وہ ہم لوگ کا کب سے سٹارٹ ہوگا؟ وہ ریسٹارٹ جو ہے نا انشاءاللہ ہو سکتا ہے میں شکیل بھائی سے بات کروں, اور ہو سکتا ہے ہم لوگ کل سے ہی ریسٹارٹ کریں گے مارننگ سے. دیکھتے ہیں, میں اب شکیل بھائی سے ایک چیز بات کر لیتا ہوں انشاءاللہ. جی ٹھیک ہے, اوکے, جزاک اللہ خیر. تو ہم آج کی کلاس یہیں ختم کرتے ہیں. سبحانک اللہم و بحمدک واشہد ان لا الہ الا انت. السلام علیکم.